स्पीकर सिंध असेंबली किसी पीपल्स पार्टी का तो ओहदा नहीं है. Speaker of the Assembly is a constitutional office. They're elected by the members of the House. और जब एक बाहर एक अफसोसनाक और शर्मनाक हमला किया गया सिंध असेंबली पे, सिंध असेंबली के स्पीकर का ओहदा पे, जब मुशर्रफ का बनाया अदारा ने स्पीकर सिंध असेंबली को इस्लामाबाद से अरेस्ट किया. नैब का जो एसेट्स बियॉन्ड मीन्स का इल्जाम है वो वैसा ही है जैसे कि कोई पुलिस ऑफिसर कोई बेचारा बेगुनाह शख्स को पकड़े, उस पे कुछ चर्च डाल दे या 2 बोतल शराब और अंदर मत करे. ये जो एसेट बियॉन्ड मीन्स का इल्जाम है किसी पे भी लग सकते. इस तरीके से चादर और चार दीवारी की को पामाल किया गया, ये हम बर्दाश्त नहीं करते हैं. ये हमारा सकाफत, हमारा मजहब और इंसानी हुकूक के खिलाफ है. जिस तरीके से औरतों, बच्चों यरगमाल किया गया, बदतमीजी की गई, इस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले भी कंडेम किया, सिंध का चीफ मिनिस्टर ने भी कंडेम किया. मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि चेयरमैन नैब ने आज तक इस वेरी सीरियस एक्यूजेशन, इस वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, इस औरतों के खिलाफ तशद्दुद कोई एक्शन नहीं लिया. इस खामोशी से हमें ये पैगाम दिया जा रहा है कि the chairman NAB condones such acts. मैं एक बार फिर डिमांड करता हूं कि चेयरमैन नैब अपना इन्वेस्टिगेशन करे, अपने ऑफिसर्स को अकाउंटेबल करे, वरना हमें इसका इन्वेस्टिगेशन करना पड़ेगा, हमें इस पे एक्शन लेना पड़ेगा. ये किसी भी जमहूरियत में, किसी भी सोसाइटी जो रूल ऑफ लॉ के तहत और पे चलता है, ऐसा नहीं. मैं जानता हूं ये काला कानून है, इसलिए शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में, अपना मैनिफेस्टो में कहा था कि हमने नैब को खत्म करना है. ये हमारा भी एक किस्म की फेलिंग है कि हमने नैब में कोई रिफॉर्म या ये मिशन को पूरा नहीं कर सके. नैब ऐसा एक इंस्टीट्यूशन है जिस पे अगर आप फरिश्ता भी नैब चेयरमैन बना दे तो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और सियासी तका नहीं होगा, कुछ और है. ये बहुत अफसोसनाक बात है that कुछ इंस्टीट्यूशंस जो है आज भी 2019 में आज तक पाकिस्तान में पॉलिटिकल इंजीनियरिंग चल रहा है. आप हमारा जो ये जो बेनामी अकाउंट्स केस है उसको जरा देख लें. उसमें क्या पॉलिटिकल इंजीनियरिंग ही है. इलेक्शन के दौरान इस किस्म की केस पे सो मोटो लेना, वो उसका रैशनल क्या है? स्लैकनेस इन एन इन्वेस्टिगेशन की वजह से सो मोटो भी लिया गया और ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी पे सो मोटो लिया. मेरा पर्सपेक्टिव ये है कि slackness of the investigation does not fall within the domain of suo motu या violation of human rights. अगर बनता भी था ये केस स्लैक नहीं था, इसलिए इस केस में FIR काटा गया, प्रिलिमिनरी रिपोर्ट पेश किया गया, बैंकिंग कोर्ट में केस चल रहा है. आप कैसे कह सकते हो कि ये स्लैक है? अगर ये केस स्लैक है, अगर कोई 2016 का केस स्लैक कहा जाता तो फिर शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का कत्ल केस स्लैक नहीं है. शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल केस है.
مگر یہ اچانک الیکشن کے درمیان، الیکشن کے دوران جب میں نے گھوٹکی میں ایک پریس کانفرنس کیا، اس کا جواب میں اب سلیکنیس آف دی انویسٹیگیشن کو ہیومن رائٹس کیس بنا دیتے ہو اور سو موٹو بھی لیتے ہو، مگر تاریخ کا بدترین ریگنگ آپ کو نظر نہیں آتا، انسانی حقوق کا دھجیہ اڑانا آپ کو نظر نہیں آتا، فریڈم آف دا پریس، فریڈم آف سپیچ کو ختم کرنا آپ کو نظر نہیں آتا، سو موٹو اس پہ لیا جاتا ہے، تو پیغام جاتا ہے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اب اور بیلنسنگ کوئی رول آف لا کا کانسیپٹ نہیں ہے، آپ اوپن کورٹ میں نہیں کہہ سکتے ہو کہ میں نے بیلنس کرنا ہے، میں نے جے آئی ٹی بنانا ہے، یہ بڑا برا میسج جاتا ہے۔ اور پھر اس جے آئی ٹی پہ آئی ایس آئی کو بٹھانا ایک غیر جمہوری پریسیڈنٹ ہے، ایک ان ڈیموکریٹک پریسیڈنٹ ہے، جو نہ صرف آئی ایس آئی کو پولیٹیسائز کرتا ہے، نہ صرف آئی ایس آئی کو پولیٹیسائز کرتا ہے مگر جوڈیشری کو بھی پولیٹیسائز کرتا ہے اور جوڈیشری کو ملٹرائز کر دیتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط فیصلہ تھا مگر ہو گیا۔ اور جس طریقے سے چیف منسٹر صاحب اور میرا جو آرٹیکل 10A کے مطابق ہمیں فری اینڈ فیئر ٹرائل کا رائٹ ہے، اس رائٹ کو انڈرمائن کیا گیا۔ 6 مہینے سے ہمارا کردار کشی کی گئی، مختلف کورٹس میں، مختلف فورمز کے سامنے ہمارے بارے میں بات کیا گیا، مگر ایک بار بھی نہیں، not even once did the Chief Minister of Sindh or myself have the opportunity to present our case before any court. کسی کورٹ نے ہمیں نوٹس بھی نہیں دیا تھا۔ ایسے تو رول آف لا نہیں چل سکتا ہے، ایسے تو انصاف نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ کسی اکیوز کو، کسی وٹنس کو، کسی کو سنائے بغیر ان کے خلاف یا ان کے حق میں بھی فیصلہ سنائے، ایسے تو نظام نہیں چل سکتا ہے اس ملک میں، جمہوریت میں۔ اینڈ ایک اور جو obnoxious unconstitutional ایفرٹ چل رہا ہے، یہ فیڈ لے لو یہاں سے، جیو سے اٹھا رہے ہیں، دونوں یہاں سے اٹھا رہے ہیں، یہ this is a violation, an obvious violation of any جو بھی rule of law کو سمجھتا ہے، تھوڑا law پڑھے ہو، it's a violation of the concept of jurisdiction. legally اگر آپ کا legally concept ہے jurisdiction کا کہ جہاں وہ کرائم کیا گیا وہاں ٹرائل ہوگا، جہاں اکیوزڈ ہے وہاں ٹرائل ہوگا۔ پتہ نہیں اتنا شوق ہے کہ پنڈی میں ہر بار ہمارا ٹرائل ہو بھٹوز کے لیے، تو ہمیشہ پنڈی میں کربلا برپا کیا جاتا ہے، ہم تیار ہیں، لیکن آپ اگر رول آف لا جمہوریت پہ چل رہے ہو تو رول آف لا تو فالو کرے، کوئی جسٹیفیکیشن اگر کیس سندھ کا ہے، ایف آئی آر سندھ کا ہے، سو اکیوزڈ سندھ کا ہے، بینک اکاؤنٹ سندھ کے ہیں، کمپنی سندھ کے ہیں، ٹرانزیکشن سندھ کے ہیں، مگر کیس پنڈی کا، پنڈی میں ایسا کیا ہے پتہ نہیں، آپ سے محبت ہے، ہاں بالکل۔ اور پوری قوم نے دیکھا کہ میرے ساتھ کیسا ناانصافی ہو رہا، کس طریقے سے پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے مجھے اس کیس میں گھسیٹا جا رہا۔ پورے قوم نے دیکھا، پورے قوم نے سنا کہ اوپن کورٹ میں چیف جسٹس آف پاکستان آئی ایس آئی کا رہنما کو طلب کرتا ہے، اسے پوچھتا ہے کہ آپ نے کس کے کہنے پہ بلاول بھٹو زرداری کا نام جے آئی ٹی میں شامل کیا؟ اس سوال کا جواب مجھے آج تک نہیں ملا ہے۔ اسی ہیئرنگ میں پورے پاکستان کے سامنے
पूरे पाकिस्तान के सामने, पूरे लीगल फर्टर्निटी के सामने, गवर्नमेंट के लॉयर्स के सामने, अटॉर्नी जनरल के सामने, सारे अक्यूज के लॉयर्स के सामने और पूरे मुल्क की जर्नलिस्ट कम्युनिटी के सामने चीफ जस्टिस साहब ने अपना ऑर्डर सुनाया. उसने कहा था कि बिलावल भुट्टो बेगुनाह है. बिलावल भुट्टो का नाम JIT से और ECL से एक्सपंज किया जाए. और फिर जब रिटन ऑर्डर आता है जो शायद किसी और ने लिखा होगा, उसमें ये सेंटेंसेस है ही नहीं. और फिर मैं बड़ा एहतराम के साथ कहता हूं, मैं हैरान हूं कि कैसे जब रिव्यू में हम जाते हैं एक जज साहब फरमाता है कि ऐसा हुआ ही नहीं, ये बात हुआ ही नहीं, आपने गलत समझा. I mean, पूरा मीडिया ने रिपोर्ट किया, उस दिन से लेके आज तक किसी कोर्ट की तरफ से कोई क्लैरिफिकेशन, कोई रिबटल. I mean, सबसे एक्टिव जो मीडिया सेल होता था वो सुप्रीम कोर्ट का मीडिया सेल होता था, लेकिन इस खबर पे कोई कॉन्ट्रडिक्शन, कोई रिबटल नहीं आया, कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आया. तो फिर ये मेरे लिए I mean, it's very absurd. मैं समझता हूँ ये सिर्फ और सिर्फ गलती हो सकता है, innocent mistake हो सकता है. और मैं एक बार फिर बड़ा एहतराम से, बड़ा रिस्पेक्टफुली ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट करता हूँ कि बड़ा मेहरबानी अपना रिकॉर्ड से, अपना टेप्स जो मौजूद है, अपना ट्रांसक्रिप्ट्स जो मौजूद है, उनको आप जरा फिर से देख लें, because this will give a very bad message to Pakistan. This will undermine the credibility of the institutional judiciary. और मैं ये नहीं चाहता हूँ, मैं एक जमहूरी पाकिस्तान चाहता हूँ जहाँ जमहूरियत मजबूत हो. जमहूरियत मजबूत नहीं हो सकता जब तक हमारा कोर्ट्स जो है वो मजबूत और आजाद हो, खुद अपने फैसले कर. Justice should be done and it should also be seen to be done. चीफ जस्टिस खोसा साहब ने रिसेंटली कहा है कि सच का सफर शुरू है सुप्रीम कोर्ट. तो उम्मीद है कि इस बात से सच का सफर शुरू होगा. As I've said, I want to reiterate that we want to see a strong judicial system in Pakistan. We want to see a strong, free, fair, impartial judiciary in Pakistan. और ये सफर की शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने भी सफर किया है, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने भी सफर किया. हम आज भी जिद्दोजहद करने के लिए तैयार हैं. लेकिन there should not be this impression. बहुत dangerous impression है और ये impression नहीं जाना चाहिए, especially with Pakistan's history. हमारा history ऐसा है कि जब भी dictator आया उनको अदलिया की तरफ से clean sheet मिली, support मिला. तो जैसे हमारा because of our history, we can't afford this impression that the courts still today support political engineering. Yeah, the courts would even think about being part of a conspiracy against the 18th Amendment. ये impression भी नहीं जा सकता. मैं जानता हूँ ये हो नहीं सकता. हमारा बड़ा honorable judges हैं जिनका बड़े अच्छे reputations भी हैं और उनके फैसले से इंशाअल्लाह ताला उनका इज्जत में और इजाफा होगा और उनके फैसले जो हैं वो जमहूरियत के हक में हों. उनके फैसले जो है वो 18वीं आईन और 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन के हक में हों. बिकॉज ये ही जुडिशरी को मजबूत कर सकता है. बिकॉज जैसे मैंने पहले भी कहा, जस्टिस should not only be done, justice should be seen to be done. And for justice to be seen to be done, we can't have this discrepancy. There can't be so much difference between a verbal order and a written order, yeah, a short written order and a final written order. This difference can't be there. And if there is to be a difference,
if there is going to be complete opposing views between a written order and a short order and a final order, या a verbal order and a final order, तो फिर आप सब sides को मौका दो दरमियान में कि we found something else, we changed our mind, and आप फिर से सुनाए. और you can't just एक रात आप किसी को बेगुनाह करा देते हो और written order में फांसी का सजा दिला देते हो. ऐसे रूल ऑफ लॉ का सिस्टम चल नहीं सकता है. और ये सिर्फ हमारा केस में तो वर्बल ऑर्डर का है और रिटन ऑर्डर का. अगर आप ये दूसरा केस जो है, जो पुलिस केस है, जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला भी सुनाया, इस पे भी मैं हैरान. ये तो ऐसे लग रहा है कि ये 18वीं आईन के खिलाफ फैसला है. ये हमला है डेवोल्यूशन पे. पुलिस के जो लॉ एंड ऑर्डर जो है वो 18th अमेंडमेंट से पहले 18th अमेंडमेंट से पहले प्रोविंशियल सब्जेक्ट हमेशा से रहा. और इन द सुप्रीम कोर्ट शॉर्ट ऑर्डर उन्होंने ये माना भी, उन्होंने कहा ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, मगर और उसके मुताबिक हमने एक्शन भी लिया. अभी भी काम कर रहे हैं पुलिस रिफॉर्म्स में. लेकिन फिर रिटन ऑर्डर में कुछ और बात आती है कि नहीं जी एक्चुअली ये फेडरल भी इस पे लेजिस्लेट कर सकती है. तो दिस obviously we do not agree. ये पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा 18th अमेंडमेंट और 18th अमेंडमेंट से पहले उसके खिलाफ है और हम रिव्यू में जाएंगे. लेकिन मैं सियासी जद्दोजहद लड़ेंगे. मैं अवाम तक पहुंचाऊंगा ये बात कि मुख्तलिफ सियासी जुडिशल हर जगह से 18वीं आईन जमहूरियत पे, उनके हक पे हमले हो रहे हैं. जैसे कि हमारा NICVT, JPMC, NICH के हॉस्पिटल जो सिंध का पैसा से, सिंध की मेहनत से आज दुनिया के बेहतरीन हॉस्पिटल्स हैं. मैं चैलेंज करता हूं किसी को भी, जर्नलिस्ट को भी, सियासतदान को भी, आप जाके 2007 का NICVT को देखें, 2007 का JPMC को देखें, 2007 का NICH को देखें और 2018 का इन हॉस्पिटल्स का कंपैरिजन जरा करें. 2018 में NICDD दुनिया के सबसे बड़ा दिल का इलाज का हॉस्पिटल है, जहां आपको मुफ्त इलाज मिलता है. कराची समेत पूरा सिंध में मैंने इनका छोटे छोटे हॉस्पिटल्स खोले हैं. NICH को भी हमने बहुत इंप्रूव किया. JPMC को हमने बहुत इंप्रूव किया है, वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल बना दिया है, जहां आपको साइबर नाइफ जैसे एडवांस टेक्नोलॉजी के थ्रू मुफ्त इलाज कैंसर के लिए मिलता है. जो पूरा दुनिया में सिर्फ 200 मशीन्स हैं और उनमें से 2 मशीन्स मेरा JPMC में. ये सिंध के हॉस्पिटल्स है. ये पाकिस्तान का आईन कहता है कि ये सिंध के हॉस्पिटल्स है. हम आपको हमारे हक नहीं छीनने देंगे. हम जुडिशियल रिव्यू में जा रहे हैं और मैं अवाम के पास जा रहा हूं. इस साजिश को हम बिल्कुल कामयाब नहीं होने देंगे. ये नहीं हो सकता है कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो 30 इयर्स के लिए 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन की बहाली के लिए जद्दोजहद करे, अपनी जान दे, उसका पार्टी मुत्तहिद हो, हम कंसेंसस के साथ 2/3 मेजॉरिटी के साथ, 2/3 मेजॉरिटी से ज्यादा 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन को बहाल करे 18th अमेंडमेंट की सूरत पे. और फिर कोई अनइलेक्टेड फर्द, कोई डिक्टेटर, कोई आमिर, कोई और एक स्ट्रोक ऑफ द पेन से हमारा इतना मेहनत है, जिसमें हमारा खून शामिल है, हमारा पसीना शामिल है, उसको एक स्ट्रोक ऑफ द पेन से खत्म करे. ये नहीं होगा. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 18th अमेंडमेंट पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगी. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत पे कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंसानी हुकूक पे, मुआशी हुकूक पे कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है. हम एक नजरियाती पार्टी है और हमारा नजरिया आपके सामने. हम इस नजरिया पे 3 नस्ल से जद्दोजहद कर रहे हैं. हम जमहूरियत पसंद जमात है, तरक्की पसंद जमात है और हम दहशतगर्दों के खिलाफ. मैंने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने अपनी जिंदगी में दहशतगर्दों को ललकारा, दहशतगर्दों के खिलाफ आवाज उठाई थी और शहादत कबूल की. और जब से मैं सियासत में हूं, मैं दहशतगर्दों के खिलाफ, कलअदम तंजीमों के खिलाफ अपना आवाज उठा रहा हूं. और
نیشنل ایکشن پلان کی عمل کے لیے میں کب سے آپ سب کے سامنے بور ہوئے ہوں گے، میں کتنے بار نیشنل ایکشن پلان کی جو عمل ہے اس پر بات کرتا آ رہا ہوں. اور obviously یہ چیف میسج جائے گا دنیا کو کہ دنیا کو کیا آپ اپوزیشن کو کیسے کنونس کریں گے، آپ اپنے اپوزیشن پارٹیز کو کیسے کنونس کریں گے کہ حکومت سیریس ہے یہ نیشنل ایکشن پلان پر عمل کرنا یا کلدن تنظیموں کے خلاف قدم اٹھانا، جبکہ ہم جانتے ہیں یہ آپ کے allies تھے الیکشنز. نیشنل ایکشن پلان کی خلاف ورزی صرف اور صرف پی ٹی آئی کو مدد کرنے کے لیے کی گئی الیکشن، جہاں کلدن تنظیموں ری برانڈ کر کے الیکشنز میں ان کو لایا گیا تاکہ پی ٹی آئی کو سپورٹ ملے. اگر اکاؤنٹیبلٹی موجود ہے اپوزیشن کے لیے، اگر آپ اپوزیشن کو اریسٹ کر سکتے ہو، اپوزیشن کو اتنا آسانی کے ساتھ ٹرائل کر سکتے ہو، اپوزیشن کو چھوڑے جو بھی کرٹک ہے اس حکومت کا، چاہے وہ اپوزیشن کے سیاستدان ہو یا چھوٹا سا بلاگر ہو یا فاٹا سے تعلق رکھنے والا ایک نوجوان، پورا اسٹیٹ اپریٹس اس کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے. ہم کیا پیغام دے رہے ہیں دنیا کو کہ بینڈ آرگنائزیشنز کے لیے این آر او، بینڈ آرگنائزیشنز کے لیے امیونٹی، بینڈ آرگنائزیشنز کا کورٹ میں بھی کوئی ڈیٹ نہیں ملتا، کوئی فیصلہ ان کے خلاف نہ ہو، مگر آپ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو، اس ملک کا پہلا منتخب وزیر اعظم کو پھانسی پہ چڑھا سکتے ہو؟ یہ کیسا ہو سکتا ہے کہ آپ شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور صدر زرداری کو ایک فون کال پہ سزا سنا سکتے ہو، مگر کلدن تنظیموں جو میرے قوم کے بچوں کو مارتے ہیں اور باقی ملکوں میں جا کے دہشت گردی کرتے ہیں ان کے خلاف آپ کچھ نہیں کر سکتے ہو؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 3 بار منتخب وزیر اعظم آج بھی کوٹ لکھپت جیل میں ہے، بیمار ہے مگر جیل میں ہے، مگر آپ کلدن تنظیموں کو اریسٹ نہیں کروا سکتے ہو؟ اسپیکر سندھ اسمبلی کو جھوٹے الزام، assets beyond means جیسا جھوٹے الزام پہ اسلام آباد سے اریسٹ کروا سکتے ہو؟ اب کیا کوئی کلدن تنظیم کو آپ asset beyond means پہ اریسٹ نہیں کر سکتے ہو؟ ان کے assets کہاں سے آتے ہیں؟ اس پہ ذرا جے آئی ٹی بٹھائے. یہ بہت مشکل سوال ہے، اس سوال کا جواب آنا چاہیے. اس لیے ہم کلدن تنظیموں کا مقابلہ کسی پریشر کی وجہ سے نہیں کر رہے ہیں، کسی انڈیا کی دھمکی کی وجہ سے نہیں کر رہے ہیں، کسی امریکہ یا جرمن کی فون کال کی دھمکی کی وجہ سے نہیں کر رہے ہیں. ہم جد و جہد کر رہے ہیں دہشت گردی کے خلاف، اور کب سے کر رہے ہیں. کل بھی یہ ہمارا مطالبہ تھا اور آج بھی ہمارا مطالبہ ہے. نیشنل ایکشن پلان پر عمل کرو، پاکستان کو بچاؤ. اور obviously حکومت کی نیت پر شک ہو، obviously حکومت کی نیت پر شک ہو. اگر ہمارا جو وزیر اعظم ہے اپوزیشن کے خلاف تو بات کر سکتا ہے، اپوزیشن کے خلاف ایکشن لے سکتا ہے، مگر کلدن تنظیموں اور مودی کے خلاف کچھ نہیں بول سکتا، کلدن تنظیموں اور مودی کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے سکتا. بس اپوزیشن اس کے نظر میں ہوتا ہے. یہ کس قسم کا وزیر اعظم؟ آپ نے اپنا ملک کی وزیر اعظم بننا ہے، آپ نے اپنے ملک کے مخالفین کا مقابلہ کرنا ہے، صرف آپ کا ذاتی یا سیاسی مخالفین کا نہیں. کاش ہم ان کا نیت پہ شک ہی ہوگا. الیکشن کے دوران جیسے میں نے کہا ملی مسلم لیگ کا کردار آپ کے سامنے ہے. الیکشن کے دوران مختلف کلدن تنظیمیں تھے جو مین سٹریمنگ کے نام پہ صرف اس لیے لائے گئے تاکہ پی ٹی آئی کو فائدہ ہو. یہاں تک کہ HUL، میں ان کا قیادت بھی کا نام بھی نہیں لینا چاہتا، آرگنائزیشن کا نام ہے HUL کا جو آرگنائزیشن ہے، جو UN کا بینڈ آرگنائزیشن ہے، جو پاکستان کا کلدن تنظیم ہے، اس کا لیڈر اسد عمر صاحب کے ساتھ الیکشن کے دوران میڈیا کے سامنے آتے ہیں، وہ اعلان کرتا ہے پی ٹی آئی کا جوائن کرنا اور سپورٹ کرنا. تو پھر ہم کیسے قبول کریں کہ آج آپ کلدن تنظیموں کے خلاف ایکشن لیں گے؟ ہم صرف تب قبول کر سکتے ہیں
ہم صرف تب مان سکتے ہیں جب آپ کوئی کانفیڈنس بلڈنگ میجرز دکھائے تو صحیح. ایک میرا پرانا ڈیمانڈ نہیں ہے, میں آج بھی ریٹریٹ کر رہا ہوں کہ ہمارا جوائنٹ پارلیمنٹری نیشنل سیکورٹی کمیٹی needs to be formed of both houses of parliament, جو ہمارا پورا جو ملک کا جو نیشنل سیکورٹی پالیسی ہے اس کا اوورسائٹ ہو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے تھرو. نیشنل ایکشن پلان کی امپلیمنٹیشن کا چیک نیشنل سیکورٹی کمیٹی of both houses should check the implementation of the National Action Plan, and PTI has to distance themselves from past statements and actions in support of terrorist organizations, in support of bad organizations.